कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये एक मामला आया और मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट बयानी की गई हुकूमत की तरफ से और कहा गया कि पीटीआई के अरकान जो हैं वो इस्तीफ़ा दे चुके हैं लेकिन तनख्वाहें ले रहे हैं। हकीकत ये है कि हमें अप्रैल से रुकन को तनख्वाह नहीं मिली है और अब मुझे शक हो गया अलबत्ता, और शाह साहब से मैं दरख्वास्त करूँगा कि इसको ज़रा चेक करवा लें कि ये तो नहीं कि हमारे नाम पर तनख्वाहें निकाल के खुद खा गए हों, क्योंकि हुकूमत में भी तो सारे महाकलाकार बैठे हुए हैं। पहली बात तो ये है कि कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये एक मामला आया और मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट बयानी की गई हुकूमत की तरफ से और कहा गया कि पीटीआई के अरकान जो हैं वो इस्तीफ़ा दे चुके हैं लेकिन तनख्वाहें ले रहे हैं। हकीकत ये है कि हमें अप्रैल से रुकन को तनख्वाह नहीं मिली है और अब मुझे शक हो गया अलबत्ता, और शाह साहब से मैं दरख्वास्त करूँगा कि इसको ज़रा चेक करवा लें कि ये तो नहीं कि हमारे नाम पर तनख्वाहें निकाल के खुद खा गए हों, क्योंकि हुकूमत में भी तो सारे महाकलाकार बैठे हुए हैं। हमें कोई पता नहीं है कि ये फॉरेन ट्रिप्स जो हैं हमारे पैसों से हो रहे हो, हमें भी ना मिल रही हों और पता लगे कि ये है। देखिए, दूसरा बात ये है, हम तो इस्तीफ़े दे चुके हैं। बड़ी बदकिस्मती है कि पाकिस्तान में जो इदारे हैं, ख़ुसूसन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक बाकायदा सब्सिडरी बन के नून लीग की जो इलेक्शन कमिश्नर है उसने ये किया कि कुछ इस्तीफ़े मान लिए, कुछ इस्तीफ़े नहीं माने। हम तो तमाम नशिस्तों से इस्तीफ़े दे चुके हैं, लिहाजा हम कहते हैं उनको फौरी तौर पे माना जाए और उनके ऊपर इलेक्शन करवाए जाएं। अब भी हम स्पीकर साहब को, चूँकि सुप्रीम कोर्ट के पास केस है, दोबारा मैं सुप्रीम कोर्ट को कहना चाह रहा हूँ कि आपकी तसल्ली के लिए, चूँकि आपने कहा था स्पीकर साहब को, आज शाह महमूद कुरैशी साहब ने दोबारा लिख दिया है और स्पीकर को कहें कि फौरी तौर के ऊपर हमारे लिए टाइम दें और आएँ, सारे मेंबरान हम जाएंगे उनके साथ। और इन्होंने, हम जब जा रहे थे दोबारा ऐवान के अंदर इज्तिमाई इस्तीफ़े देने के लिए, इनको पता चला इन्होंने वो जो अपना इजलास है वही मुलतवी कर दिया। तो तहलील होनी है। 17 तारीख को इमरान खान ने ऐलान करना है। अब कल दिल में देख रहा था 23 तारीख चल रही थी, 17 भी हो सकती है, 23 भी हो सकती है, और ये इमरान खान फैसला कर लेंगे कि कब जो है वो असम्बलियाँ तहलील होनी है। मुल्क 70% मुल्क इलेक्शन की तरफ जाएगा। हमने पूरी कोशिश की और अब भी हम कर रहे हैं कि एक नेशनल फ्रेमवर्क के तहत मुल्क आम इंतखाबात की तरफ बढ़े। आज लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के आपके सामने जो रिजल्ट्स आए हैं वो आपने देख लिए हैं। इस वक्त ईयर टू ईयर 3% पे आ गई है आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के जो हालात हैं। उसके बाद जो आपकी मईशत है वो आप 7.5 लाख पाकिस्तान छोड़ के चला गया है इन 10 महीनों में, और उसके बाद, और उसमें से 2 लाख वो है जो डॉक्टर और इंजीनियर है और आईटी एक्सपर्ट है। अगर 2-3 साल मुल्क में यही हालात रहे तो पाकिस्तान में तो मुकम्मल ब्रेन ड्रेन हो जाएगा। ये शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, इन्होंने अपने भी सारे पैसे बाहर लगा दिए हैं। अब पाकिस्तान के बच्चे भी सारे जो हैं वो बाहर जा रहे हैं। लिहाजा पाकिस्तान में कोई हल नहीं है इसके अलावा कि मुल्क में आम इंतखाबात की तरफ जाया जाए। आम इंतखाबात में हमने पूरी कोशिश कर ली है। हमने हुकूमत को भी कहा है, हमने तमाम जो मुतल्लिका मुख्तदर हलके हैं उनको भी हमने अपील की है, लेकिन चूँकि पाकिस्तान में वो कहते हैं ना जुम्बश, ना ज़मीन जुम्बश, ना जुम्बश गुल मोहम्मद का माहौल चल रहा है, तो इसलिए हमने फैसला किया है कि हम आगे बढ़ेंगे और अब ये असम्बलियाँ तहलील होंगी और 70% पाकिस्तान इलेक्शन की तरफ जाएगा। अच्छा साहब, ये बता दीजिएगा, आपने कहा कि आप एक करके बाकायदा तौर पर इस पर बात पब्लिक करेंगे, अपील की। तो क्या आप समझते हैं कि तहरीक इंसाफ के जो अरकान कौमी असम्बली हैं वो ग्रुप की सूरत में जाएंगे, स्पीकर के पास प्रेजेंट होंगे? हमको पीपल्स पार्टी के थोड़े ही हैं कि लोग डर जाएंगे। ये जो सारे लोग 7-8 महीने जिन्होंने मुश्किलें गुजारी हैं ना, ये इमरान खान और तहरीक इंसाफ के पीछे खड़े हैं। अब बुला लें मजलिस में। ये बताइएगा, अभी आपने कहा कि मुख्तदर हल्कों से भी आप लोगों ने अपील की है, क्या मुख्तदर हल्के अभी भी सियासत में मुदाखलत कर रहे हैं? देखिए, मुख्तदर हल्कों में हमने ये कहा है कि पाकिस्तान में तमाम मुतल्लिका हल्कों से अपील की है और सियासत में मुदाखलत जो है वो जब ख़त्म होगी तब भी पता चल जाएगा। जो हो रही है उसका भी पता है, जो नहीं हो रही उसका भी पता है। नए अभी जो है जो लीडरशिप आई है, ज़ाहिर है हमें उनसे बड़ी उम्मीदें हैं, पाकिस्तान को उनसे बड़ी उम्मीदें हैं और हम चाहते हैं कि पाकिस्तान को इस्तेहकाम की तरफ ले जाया जाए और हमें उम्मीद है कि तमाम इदारे पाकिस्तान को इस्तेहकाम की तरफ ले जाने में अपना किरदार अदा करें। ये बताइएगा, गवर्नर पंजाब रहा है कि परवेज़ लाई के पास इख्तियारात है कि वो समरी भेज दें, लेकिन मेरे पास इख्तियार है कि अदम एतमाद का वोट लेने को उन्हें कह दूँ और बड़े कॉन्फिडेंट है कि
وہ کہ اسمبلیاں جو ہے دلیل نہیں ہوگی. تو اس حوالے سے بتائیے گا آئینی طور پہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے تو کوئی میٹرک میں اپنی کلاس نہیں اپنا سبجیکٹ نہیں پڑھا تھا. انہوں نے آئین کہاں پڑھا ہوگا؟ آئین کا آرٹیکل 112 بڑے واضح ہے. جب چیف منسٹر بھیج دیتا ہے سمری تو اس کے بعد آپ زیادہ سے زیادہ 48 گھنٹے اس کو روک سکتے ہیں. آپ 48 گھنٹے روک دیں تو وہ اسمبلی ٹوٹ جائے گی. اگر وہ عدم اعتماد کا کہیں گے ہم تیسرے دن عدم اعتماد پیش کروا دیں گے, اس کے اوپر وہ اپنا ووٹ کاؤنٹ کر لیں تو وہی 48 گھنٹے پھر رک جائے گی. اگر وہ چاہتے ہیں اعتماد کا ووٹ تو وہ آج کہتے ہیں ہمارے پاس 186 بندہ ہے, وہ کل اعتماد کا ووٹ دے دے گا. پرویز الہی صاحب اس وقت جو ہے ان کے پاس نمبر پورا ہے, تحریک انصاف کے اوپر لوگوں کا اعتماد پورا ہے. گورنر صاحب تو بیچارے ایسے ہی جو ہیں وہ بیگانی شادی میں عبداللہ بیگانہ. بات صاحب یہ بتائیں کہ اگر آپ کے مذاکرات ہو رہے ہیں حکومت کے ساتھ تو آپ لوگ کتنی زیادہ لچک دکھا سکتے ہیں, کس مہینے تک ڈیڈ لائن ہو سکتی ہے الیکشن کرانے کی؟ اچھا ایک میں نقطہ میں اضافہ کر لوں, چونکہ جس طرح شاہ صاحب نے ذکر کیا کہ بنیادی مقصد ان کا صرف یہ ہے کہ اپنے کیسز ختم کرانا. اب نیب ایک قدم آگے گیا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں ایف آئی او اور نیب دونوں کہ جنہوں سے انہوں نے ایکویٹل لی ہے اس کے خلاف وہ ہائر کورٹس میں اپیل فائل نہیں کر رہا, چونکہ ادارے ان کے اپنے ہیں. لہذا تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم سپریم کورٹ میں پبلک انٹرسٹ لٹیگیشن ڈال رہے ہیں آرٹیکل 184 کے تحت. سپریم کورٹ نے ایک سو موٹو نوٹس لیا ہوا ہے, اسی میں ہی ہم پارٹی بن رہے ہیں. اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز کا کیس اور یہ شہباز شریف اور حمزہ کا کیس سپریم کورٹ میں آپ کھولیں, اور یہ جس طریقے سے اپیلیں فائل ہوئی ہیں اور پھر ان کی ڈیسیژن ہوئی ہے اس کو سپریم کورٹ ایک دفعہ دیکھے. اتنی بڑی ڈکیتیاں جو مریم نواز نے, شہباز شریف نے, فیملیوں نے یہ ماری ہیں پاکستان میں, اس طرح سے اگر وہ سارا پیسہ لے کے یو کے چلے جائیں گے تو پھر بتائیں پاکستان کے 20 کروڑ لوگوں کا یہاں پر ان کی جو حق تلفی ہوئی ہے اس کو کون پرزرو کرے گا, اس کا کون جو ہے مداوع کرے گا. لہٰذا سپریم کورٹ کو اس کو پروسیڈ کرنا چاہیے اور اتنی ہی تیزی سے کرنا چاہیے جتنا عمران خان کے خلاف کیس جو ہیں وہ تیزی سے چل رہے ہیں آج کل, اور جس طرح سے عمران خان کی ڈسکوالیفیکیشن کے کیسز تیزی سے چل رہے ہیں. اصل پیسہ تو یہ ہے جو لے گئے ہیں, عمران خان کے اوپر ڈسکوالیفیکیشن آپ روز چلا رہے ہیں. اچھا شاہ صاحب یہ بتائیے گا, آپ نے جس طرح کہا کہ 17 ہو یا 22 ہو بائی دا اینڈ آف دسمبر اسمبلیاں تحلیل ہو رہی ہیں, تو 90 دن باقی ہوں گے. کیا پارلیمانی بورڈ تشکیل دے دیے گئے ہیں؟ اگلی ٹکٹوں کا کیا سیٹ اپ ہوگا؟ کیا اس کے اوپر بھی چیئرمین کچھ دیکھ رہے ہیں؟ پارٹی کی کیا لاہمت ہے؟ آبویسلی وہ جو بشاورت کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے عمران خان صاحب نے, وہ اس پہ یہ سب چیزوں پر تبادلہ خیال ہو رہا ہے. پارلیمانی بورڈ بھی تشکیل پا چکے ہیں, پا رہے ہیں, اور ایک جسے کہتے ہیں نا ایک تھنکنگ کا پروسیس جو ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے. ریجنز 3 نام اوپر دے رہی ہیں اور اس کے بعد سینٹرل پارلیمنٹری بورڈ پہلے جو ہے سلیکٹ کیا جا چکا ہے, اور ہم جو ہے شاید اس لیے یہ اس پروسیس میں جو ریجنز ہیں وہ جا چکی. اچھا سر, یہ موجودہ جو الیکشن کمیشن ہے اس پر تو صاحب کو کافی اعتراضات ہیں, اور سیکنڈلی یہ دیکھیے کہ جو اگر 70% جو 70 سیٹیں آپ جب آپ اسمبلی تحلیل کرتے ہیں تو 70% سیٹوں پہ الیکشن کروانا پڑیں گے, تو یہ دیکھیے کہ ایسے ایک تو موجودہ جو معاشی صورتحال کافی خراب ہے, اس میں الیکشن کروائے جا سکتے ہیں, اور سیکنڈلی یہ دیکھیے گا کہ کیا موجودہ جو الیکشن کمشنر ہے اس پہ آپ کو اعتماد ہوگا, جبکہ خان صاحب کو کافی اعتراضات ہیں. بات یہ ہے اعتراضات ہمارے ان کی وجوہات ہیں نا, اعتراضات ہم نے ہوا میں نہیں کیے. ایک جب ہمیں جانبدارانہ رویہ دکھائی دیا تو اس سے ظاہر ہو گیا کہ وہ جو ان کا آئینی رول ہے وہ ادا نہیں کر رہے. آئینی رول ہے کہ انہوں نے فری, فیئر اور کریڈیبل الیکشنز کروانے ہیں, اور ہمیں نہیں دکھائی دیتا کہ وہ ایسی سکت رکھتے ہیں. بہرنو اگر انتخابات میں گڑبڑ کی گئی اور من پسند نتائج حاصل کرنے کی کوشش کی گئی تو یہ ایک بہت بڑا اس ملک کے ساتھ ناانصافی ہوگی, جمہوری نظام کے ساتھ ظلم ہوگا, اور اس سے ملک میں افراتفری پھیلے گی, انتشار پھیلے گا, اور کوئی ذی شعور شہری یا پاکستانی یا محب وطن ایسا اسے ہرگز نہیں کرنا چاہیے. یہ جو خرچے کی آپ نے بات کی ہے نا, پورے ملک میں الیکشن کے اوپر خرچہ آتا ہے 40 ارب روپیہ. کابینہ جس میں شہباز شریف اور بلاول بھٹو شامل ہیں 10 سے 12 ارب روپیہ خرچ کر چکے ہیں صرف دوروں کے اوپر, اور پورے ملک کے الیکشن کے لیے 40 ارب ان کے پاس نہیں ہے. مطلب بیسیکلی بے شرمی کی انتہا ہے کہ بلاول بھٹو سے کوئی نہیں پوچھتا کروڑ روپے کے تم نے جو ہے وہ سفر کر دیا ہے منسٹری کا, اور فارن منسٹریز کو دینے کے لیے ڈالر نہیں ہے.
तो बेशरम हुकूमत को इस मुल्क से जान छुड़ाने के लिए मैं ये समझता हूँ कि ये 40 अरब का खर्चा तो पीनट है, मूंगफली है, ये तो फौरन कर देना चाहिए, ये तो सदका है। मुस्लिम लीग काफ को इंशाल्लाह एडजस्ट करेंगे, हमारे इंशाल्लाह इत्तेहादी हैं और इंशाल्लाह मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे। और आप इस फैसले में जिस तरह वो हमारे साथ खड़े हुए हैं, PMLQ को बहुत फ़ायदा होने वाला है। थैंक यू। आप लीग में एडजस्ट करेंगे या